बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइंस। ईरान के इसराइल पर मुमकिन हमले के पेश नज़र मगरबी फ़ज़ाई कंपनियों ने परवाज़ें मअतल कर दी। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के इसराइल पर मुमकिन जवाबी हमले के पेश नज़र जर्मन एयरलाइन ने तेहरान के लिए अपनी परवाज़ों की मअतली में तोसी कर दी। ईरानी सरकारी खबरसा इदारे ने अरबी में एक इंतबाह जारी किया था जिसमें कहा गया था कि तेहरान की तमाम फ़ज़ाई हदूद फ़ौजी मशक़ों के लिए बंद कर दी गई हैं, लेकिन फिर इस रिपोर्ट को हटा दिया गया। इसराइल पर ईरानी हमले का खदशा, अमरीकी सफारतकारों के लिए ज़ाब्ता इखलाक जारी। इसराइल पर ईरान के हमले के खदशे के पेश नज़र अमरीका ने अपने सफारतकारों के लिए ज़ाब्ता इखलाक जारी कर दिया। सफारतकारों के गैर ज़रूरी नकलो हरकत पर पाबंदी आयद कर दी गई और सफारतकारों को तिल अवीव और यरूशलेम से बाहर ज़ाती सफ़र से ताहुक्म सानी भी रोक दिया गया। अमरीकी सेंट्रल कमांड के कमांडर जनरल माइकल एरिक कोरेला भी इसराइल पहुंच गए हैं, जहां वो इसराइली आर्मी चीफ और वज़ीर दिफा से अहम मुलाकातें करेंगे। तुर्क सदर का इस्माइल हानिया को फ़ोन, बेटों और पोतों की शहादत पर इजहार ताज़ियत। सहूनी हमले में हमास रहनुमा के 3 बेटों और 3 पोतों की शहादत पर तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इस्माइल हानिया को फ़ोन किया और ताज़ियत का इजहार किया। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सहूनी हमले में हमास रहनुमा इस्माइल हानिया के 3 बेटों और 3 पोतों की शहादत पर तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इस्माइल हानिया को फ़ोन किया और ताज़ियत का इजहार किया। उर्दन ने इस्माइल हानिया से कहा कि मैं अपनी जानिब से ताज़ियत पेश करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि वो आपको सब्र जमील अता फरमाए और इन्हें जन्नत में शुहदा के तौर पर कबूल फरमाए। फ़लस्तीन की अक़वाम मुत्तहिदा की मुकम्मल रुकनीत की दरख्वास्त पर सिक्योरिटी कौंसिल में अदम इत्तफ़ाक़। तफसीलात के मुताबिक माल्टा के सफ़ीर की सरबराही में सिक्योरिटी कौंसिल का इजलास मुनक्किद हुआ। फ़लस्तीन की अक़वाम मुत्तहिदा की मुकम्मल रुकनीत की दरख्वास्त पर सिक्योरिटी कौंसिल के अरकान मुत्तफ़िक़ ना हो सके। रूस और कजाकिस्तान में सदी का बदतरीन सैलाब। रूस और कजाकिस्तान में दरियाओं में पानी की सतह बुलंद होने से गुज़िश्ता एक सदी के बदतरीन सैलाब का सामना है। गैर मुल्की खबरसाई एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक रूस के ओरल रीजन और शुमाली कजाकिस्तान में सैलाब के बायस सबसे बदतरीन सूरत हाल है। बदतरीन सैलाब के बायस रूस के ओरल माउंटेन, साइबेरिया और कजाकिस्तान में 1,20,000 अफराद इनखला पर मजबूर हो गए हैं। बरतानवी हुकूमत ने मुल्क में आने वाले अफराद की तादाद को महदूद करने के लिए नए कवायद लागू कर दिए। नए कवायद के तहत हुनरमंद और फैमिली वीज़ा पर बरतानिया आने वालों के लिए कम अज़ कम तनख्वाह की शर्त में इजाफा किया गया है, जबकि स्किल्ड वर्कर्स के बरतानवी वीज़े के लिए तनख्वाहों की हद 26,200 से बढ़ाकर 38,700 पाउंड कर दी गई है। ताहम कम अज़ कम तनख्वाह की हद हेल्थ एंड सोशल केयर और टीचर्स वगैरह पर लागू नहीं होगी। इसराइल फ़लस्तीन तनाज़ा की वजह से दुनिया भर में नफ़रतें फैल रही हैं। अमरीका तर्जमान अमरीकी महकमा ख़ारजा मैथ्यू मिलर ने कहा है कि इसराइल फ़लस्तीन तनाज़ा की वजह से दुनिया भर में नफ़रतें फैल रही हैं, जो तशवीश की बात है और अमरीका इसकी मुखालफत करता है क्योंकि ये किसी के मफाद में नहीं। तर्जमान अमरीकी महकमा ख़ारजा मैथ्यू मिलर ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा, यहूद दुश्मनी और मुस्लिम मुखालफत पर अमरीका समेत दुनिया भर में इजाफा देखा जा रहा है और अमेरिका इसके बारे में फिक्रमंद है। अमेरिका इस तनाज़े को जल्द अज जल्द ख़त्म करने और एक पायदार हल तलाश करने की कोशिश कर रहा है। गजा के अलावा दीगर खित्तों में भी जंग की तैयारी कर रहे हैं, इसराइल ने खबरदार कर दिया। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने ईरान की जानिब से तिल अवीव पर हमले की धमकी के बाद कहा है कि हम गजा के अलावा दीगर खित्तों में भी जंग की तैयारी कर रहे हैं। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने जनूबी इसराइल में फ़ज़ाइया बेस पर दौरे के दौरान उन्होंने कहा कि गजा में जंग जारी है, लेकिन दीगर खित्तों में भी जंग की तैयारी कर रहे हैं।
اقوام متحدہ نے ایشیا میں جان لیوا ہیٹ ویو سے خبردار کر دیا۔ اقوام متحدہ نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ مشرقی ایشیا اور بحر الکاہل میں شدید گرمی کے باعث لاکھوں بچوں کی زندگیوں کو خطرات ہیں۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ نے گرمی سے متاثرہ ممالک کی نشاندہی کرتے ہوئے ان کی انتظامیہ کو بچوں سمیت کمزور یا بزرگوں کے لیے احتیاطی تدابیر پر مشتمل حکمت عملی اپنانے کا مشورہ دیا ہے۔ صدر آصف علی زرداری کا ایرانی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، دورہ پاکستان کی دعوت۔ ایوان صدر کی جانب سے جاری اعلامیہ کے مطابق صدر مملکت آصف علی زرداری اور ایران کے صدر ابراہیم رئیسی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو عید الفطر کی مبارکباد دی۔ اعلامیہ کے مطابق آصف علی زرداری نے دمشق میں ایرانی سفارت خانے پر اسرائیلی حملے پر ایرانی قیادت اور سوگوار خاندانوں کے ساتھ دلی تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کیا، جبکہ غزہ میں انسانی بحران اور اسرائیلی افواج کی جانب سے نسل کشی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ اپنے بیٹوں کے قتل کے باوجود فلسطینی عوام کے مفادات پر مقدم رہیں گے، اسماعیل ہانیہ۔ فلسطینی تحریک حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ نے کہا ہے کہ اپنے بیٹوں کو اسرائیلی بمباری میں نشانہ بنا کر قتل کیے جانے کے باوجود فلسطینی عوام کے مفادات اور ہر چیز پر اب بھی مقدم رہیں گے۔ وہ اس سوال کا جواب دے رہے تھے کہ ان کے بیٹوں اور خاندان کے دوسرے افراد کی ہلاکت سے جنگ بندی مذاکرات پر کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ کیا حماس اب بھی اسرائیل کے ساتھ مذاکرات جاری رکھ سکے گی؟ ناسا نے چاند کے گرد چکر لگانے والی پراسرار چیز کی تصویر جاری کر دی، جو دیکھنے میں ایک چمکدار چاندی جیسا سرف بورڈ لگتا ہے۔ یہ ناسا کے LRO نے لی ہے، جن میں مارول کے معروف تخلیقی کردار سلور سرفر کے بورڈ سے مشابہت رکھتی پتلی افقی لکیر دکھائی دے رہی ہے۔ سلور سرفر دراصل مارول کا مکس کا ایک کردار ہے، جو مکمل طور پر سلور رنگ کا ہوتا ہے اور اپنے سرف بورڈ پر خلا میں گھومتا ہے اور اپنے مالک کے لیے خوراک کا انتظام کرتا ہے۔ پاکستان میں سگریٹ نوشی کرنے والوں کی تعداد 31 ملین تک جا پہنچی، جن میں سے ہر سال تقریباً 17 لاکھ تمباکو سے پیدا ہونے والی بیماریوں کی وجہ سے جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ پاکستان میں صحت عامہ سے منسلک سماجی کارکنان نے تمباکو کی صنعت کی وجہ سے تمباکو پر قابو پانے کی کوششوں کو نقصان پہنچانے کی مسلسل کاوشوں پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سماجی کارکنان نے بجٹ سے پہلے کے مہینوں کے دوران تمباکو پر قابو پانے کی کوششوں میں خلل ڈالنے پر تمباکو کی صنعت کی مذمت کی۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی خام تیل کی قیمت میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ بیرنٹ کروڈ فیوچر 25 سینٹ کے اضافے سے $89.67 فی بیرل کا ہو گیا، جبکہ USS ویسٹ ٹیکساس انٹرمیڈیٹ کروڈ فیوچر 24 سینٹ بڑھ کر $85.47 کا ہو گیا۔ سیاحتی مقامات پر عید کے 2 دنوں میں 1,74,000 سیاح امڈ آئے۔ ٹورزم اتھارٹی کے مطابق سب سے زیادہ گلیات میں 91,000 سے زیادہ سیاح پہنچے۔ مالم جبہ میں 2 دنوں کے دوران 41,000 سے زائد سیاح، جبکہ ناران کاغان کمراٹ میں بھی ہزاروں سیاح امڈ آئے۔ مشیر سیاحت زاہد چند زیب کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے گزشتہ سال کی نسبت سیاحوں کی آمد میں اضافہ ہوا ہے۔ سیاحوں کو ٹورزم ہیلپ لائن کے ذریعے معلومات فراہم کی جاتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ٹورزم پولیس سیاحتی مقامات پر ڈیوٹی سر انجام دے رہی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔